बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुस्तफ़ा मैदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा। थंबनेल पर जी आपने देख लिया होगा कि भुट्टो शहीद कत्ल रेफरेंस, अदालती मामून मुकर्रर, कौमी मुजरिम कटहरे में इंसाफ होगा। अब आगे क्या होगा। नाज़रीन, जैसे कि आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इन दिनों यानी चर्चा है भुट्टो शहीद रेफरेंस का, जो 2011 में उस वक्त के सदर मुमलिकत जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने ये रेफरेंस दायर किया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और इस्तदाद की थी कि इस रेफरेंस पर यानी फ़ैसला भुट्टो शहीद का जो अदालती कत्ल हुआ था उसके मामले में डायरेक्शन भी दी जाए और इस पर फ़ैसला भी दिया जाए। तो इसी दौरान इसकी तकरीबन 6 अदद समात, पहले 6 या 7 यानी समात हुई थी। इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के दौर में ये स्टार्ट हुआ और फिर यानी उनके बाद नासिरुल मुल्क और से लेकर और आखिरी उमर ता बंदयाल तक जितने भी चीफ जस्टिस आए, तो उन्हें ये तौफीक नहीं हुई कि वो तारीख़ को इंसाफ देने के लिए या आवाम को इंसाफ देने के लिए इस रेफरेंस को समाअत के लिए मुकर्रर करते। तो जैसे कि मैंने इससे पहले भी अर्ज़ किया था कि अपने पिछले व्लॉग में कि आज से तकरीबन 4.5 माह कबल जब ये मैं स्टार्ट करने जा रहा था अपना जो है चैनल, तो उसमें मैंने उस वक्त के नामजद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मोअज़्ज़ज़ जस्टिस फ़ाइज़ ईसा साहब और जो दस्तूरी जज हैं तकरीबन सब मिला के 7 अदद, तो उन सब से मैंने ये पर्सनली इस्तदा की थी कि तारीख़ का एक बोझ है पूरी कौम के कंधों पर, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कंधों पर ये कत्ल है, तो इसकी समाअत फरमा कर यानी इंसाफ फरमाया जाए। और ये है कि शायद इसके बाद कभी ज़िंदगी में यानी वो वक्त ना आए, दिस विल बी द राइट टाइम। तो मैं ये समझता हूँ कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बहुत ज़बरदस्त किस्म का ये यानी फ़ैसला किया, और तमाम जो उनके ब्रदर जजेज़ हैं, और तारीख़ का एक ऐसा कत्ल, ठीक है जी, अफसोसनाक कत्ल जो अवाम का कत्ल था। मैं असल में एक डिक्टेटर और कौमी मुजरमों ने मिलकर यानी जिस तरह भुट्टो साहब को शहीद किया, तो डेफिनेटली मैं ये कहता हूँ कि वो एक बोझ यानी अवाम के कंधों पे भी था। आल दो कि वो सारे दस्तूरी मुजरिम इंतहाई इबरतनाक अंजाम को पहुँचे। अगर आप हिस्ट्री पढ़ें तो वो खुदा को भी जवाब दे रहे होंगे, जैसे कि मैंने पहले भी अर्ज़ किया। तो लेकिन एक कानून की अदालत में, तारीख़ की अदालत में डेफिनेटली ये मामला एक ऐसा था कि इस पर यानी शुनीद और सुनाई जो है यानी वो होनी चाहिए थी। तो अब शुनीद ये है जनाब के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो आज जो 9 रुकनी बेंच था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में समाअत फरमाई। तो उसमें जनाब प्रोसीडिंग में फ़ैसला ये फरमाया गया कि तकरीबन 9 रुकनी जो अदालती मावन है यानी उन्हें मुकर्रर किया गया है कि जो फ़ौजदारी मुकदमात को समझते हैं और उसके साथ साथ जो है वो अदालत के साथ तावन करेंगे, और इसकी समाअत अब जनवरी तक ले गए हैं, क्योंकि बीच में यानी अभी ये यानी 15 से यानी 18 दिन इस माह के हैं। तो यानी इसके बाद जनवरी में यानी इसकी समाअत रखी गई है, और जो अदालती यानी ये मावन होंगे उनको नोटिस वगैरह जारी होंगे, और उनको कहा जाएगा कि वो पूरी तैयारी के साथ जवाबात जो हैं वो इस रेफरेंस के तैयार करके आएँ ताकि इस पर कोई डिसीजन किया जाए। तो 9 रुकनी बेंच बड़ा बैलेंस्ड किस्म का बेंच चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बनाया, और डेफिनेटली इसमें सीनियर जजेस भी हैं और जो कॉन्स्टिट्यूशनल यानी जजेस हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन को और फ़ौजदारी मुकदमात को यानी बड़ा ज़बरदस्त समझते हैं। तो यानी इन तमाम जजेस पर एक जो यानी बेंच बनाया गया है, तो उसने प्रोसीडिंग की है। तो अब जनाब ऐसा है कि जो कौमी मुजरिम थे जिन्होंने ये सारा जुर्म किया, जिन्होंने कानून तोड़ा और फिर उसके बाद ये अदालती कत्ल करवाया, और जिनके हाथों ये अदालती कत्ल हुआ, वो सारे सहूलतकार जो कौम के मुजरिम हैं, मैं कहता हूँ वो कल भी कौम के मुजरिम थे, वो खुदा के भी मुजरिम हैं, वो इस अवाम के भी मुजरिम हैं, इस मुल्क के भी मुजरिम हैं, इस कॉन्स्टिट्यूशन के भी मुजरिम हैं। तो देखिए, ये जो इंसाफ होता है वो होकर रहता है इस दुनिया में ही। वो लोग तो खैर दे के गए जिस तरह उनका इबरतनाक अंजाम हुआ, और तारीख़ में जिस नाम से यानी उन्हें लिया जाता है, कोई शख्स भी उनका नाम लेना भी पसंद नहीं करता।
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد جب یہ ریفرنس یعنی ہو رہا ہوگا اور اس کا پروسیڈنگ ہوگی تو ہو سکتا ہے کہ جیسے کل بلاول بھٹو صاحب کو میں سن رہا تھا کہ وہ استدعا کریں گے سپریم کورٹ آف پاکستان سے کہ اس کو لائیو ٹیلی کاسٹ کیا جائے تاکہ عوام و ناس کو پتہ لگے کہ قومی مجرموں نے کیا ہتھ کنڈے استعمال کیے، ایک یعنی عدالتی قتل ہوا اور ایک عوامی لیڈر کو کس طرح اساسینیٹ کیا گیا۔ تو امید یہی کی جا سکتی ہے کہ چانسز ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان اور یہ جو معزز ججز ہیں یہ مل کر یہ فیصلہ فرمائیں اور اس کی جو پروسیڈنگ ہے اس کو یعنی لائیو ٹیلی کاسٹ کے لیے بھی، اگر لائیو ٹیلی کاسٹ نہیں بھی ہوگا تو ویب سائٹ پر اس کی جو ریکارڈنگ ہے، جو لاسٹ کمیٹی نے اس کا جو فیصلہ کیا تھا تو اویلیبلٹی ہوگی اس کی پوری پروسیڈنگ کی، تو عوام یعنی وہاں سے بھی مستفید ہو سکتے ہیں اور ساری پروسیڈنگ دیکھ سکتے ہیں۔ تو جناب یہ کہ جو قومی مجرم ہیں وہ ڈیفینیٹلی اس دنیا سے تقریباً وہ مجرم جا چکے ہیں، اکا دکا اگر وہ کوئی زندہ بھی ہیں تو کبھی کبھی وہ آپ کو اسکرین پہ بھی نظر آتے ہوں گے تو وہ بھی ایک عبرتناک زندگی گزار رہے ہیں سسک کے، ڈیفینیٹلی کوئی ان کا انجام بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی یعنی بہتر نہیں ہوگا۔ تو آل دو کہ وہ مجرم اپنے یعنی عبرتناک انجام کو پہنچ گئے، لیکن تاریخ میں اب یہ جیسے یعنی اس ریفرنس کو یعنی سماعت کے لیے کیا گیا تو ڈیفینیٹلی جو اس کا فیصلہ آئے گا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسی فیصلے میں سے میرا ایک اپنا وجدان جو کہہ رہا ہے، اور میں جو امید رکھتا ہوں چیف جسٹس آف پاکستان اور ان تمام معزز جو ہمارے جج صاحبان ہیں جن پر قوم کو اعتماد ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ڈیفینیٹلی اسی میں سے بہت سارے اور معاملات کہ جو پاکستان میں دستور کے مجرموں نے، قومی مجرموں نے جس طرح قانون وائلیٹ کیا، یقیناً بہت ساری آپ دیکھیں گے کہ آگے چل کے جب اس کا تفصیلی فیصلہ آئے گا یا ایون شارٹ آرڈر بھی آئے گا تو آپ دیکھیں گے کہ اور بہت سارے معاملات ہوں گے جن کو یعنی ٹچ کیا جائے گا۔ آل دو کہ ایک یعنی بھٹو شہید ریفرنس کیس ہے، اس سے پہلے جو مارشل لا لگا یا باقی بھی معاملات ہیں، تو آپ دیکھیں گے کہ آئی ایم شیور کہ تمام یعنی جو یہ ہمارے دستوری ججز ہیں یہ احاطہ کریں گے ان تمام مسائل کا اور ان قومی مجرموں کو عوام کے سامنے پوری طرح یعنی ایکسپوز کریں گے۔ تو اس کا کم از کم فائدہ یہ ہوا کہ جو آنے والا وقت ہے اور جس طرح کا اب یہ ایک دور جا رہا ہے تو یہ ایک عبرت بھی ہوگی، اور باقی لوگوں کے لیے کہ جن کے ذہن میں کہیں کانسٹیٹیوشن کے ساتھ کھلواڑ کرنے کی اگر سوچ بھی ہوگی تو ڈیفینیٹلی ان کے لیے یہ ایک یعنی ان کے لیے بھی ایک عبرت کا ہوگا اور سامنے انہیں بھی اپنا نظر آ رہا ہوگا۔ تو ڈیفینیٹلی جو بینچ کی فاؤنڈیشن ہے جی وہ بڑی زبردست کی ہے چیف جسٹس آف پاکستان نے، اس میں معزز جسٹس حسن رضا رضوی صاحب بھی اور محمد علی مظہر صاحب دونوں بڑے فوجداری جو مقدمات ہیں یعنی ان کے بڑے ماشاءاللہ ایکسپرٹ یعنی ججز ہیں، اور باقی بھی جتنے سینئر ججز ہیں ڈیفینیٹلی ایک بڑے ناڈار اور بڑے یعنی کھل کے وہ کرنے والے، تو ڈیفینیٹلی ان کا جی جناب یعنی جو فیصلہ آئے گا تو اور جو یقیناً عدالتی معاون بھی ہوں گے وہ اپنا کام پورا کریں گے اور پوری طریقے سے اس کیس کی یعنی پروسیڈنگ ہوگی اور ساری چیزیں بھی یعنی ایکسپوز ہوں گی، اور اس کے بعد جو ہے ڈیفینیٹلی اس کا ایک فیصلہ آئے گا۔ آج بلاول بھٹو زرداری صاحب کو بھی میں سن رہا تھا تو انہوں نے بڑی خوشی کا اظہار فرمایا، وہ تشریف لے کے گئے تھے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور شاید آصف علی زرداری صاحب بھی تشریف لے کے گئے ہیں، تو مطلب یہ ایک بڑا اچھا یعنی سائن ہے، اور عوام کو بھی چاہیے کہ وہ اس کی پروسیڈنگ پر ضرور غور کریں، دیکھیں اور یعنی ملکی معاملات میں دلچسپی لیں، ٹھیک ہے جی، تاکہ آپ کو کانسٹیٹیوشن کی بھی سمجھ آئے اور تاریخ کی ایک جو یعنی صحیح سمت ہے یعنی اس کا آپ کو پتہ لگے کہ اس پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کی قومی قیادت کے ساتھ قومی مجرموں نے کیا کیا کھلواڑ کیا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں جناب کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ بڑا اچھا فیصلہ ثابت ہوگا پاکستان کے لیے، پاکستان کی پولیٹکس کے لیے اور آنے والے دنوں کے لیے بھی، اور یہ جو قومی مجرم جو عبرتناک انجام کے ساتھ یعنی اس دنیا سے چلے گئے اور آج بھی ان کا نام انتہائی نفرت کے ساتھ لیا جاتا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس فیصلے کے بعد ڈیفینیٹلی ایک پازیٹیو فیصلہ آئے گا، اور میں کہوں گا کہ کم از کم بھٹو شہید، بی بی شہید یا جو بھٹو صاحب کے بچے تھے جو ان سب کو شہید کیا گیا جس طریقے کے ساتھ، اور انصاف اس خاندان کو بھی نہیں مل سکا، قوم کو بھی نہیں مل سکا، تو قاضی صاحب اور جو ہمارے معزز ججز ہیں ڈیفینیٹلی وہ یہ کریں گے، اور جو قومی مجرم ہیں
उन पर मज़ीद लान तान होगी। मैं ये समझता हूँ कि अवाम को उनके जो करतूत और किरदार जो हैं वो यानी मज़ीद पता चलेंगे, और यानी अदारों में भी जो बैठे सोच के लोग होते हैं उनको भी पता लग जाएगा कि कौमी मुजरमों का आखिर में यानी अंजाम क्या होता है। तो जनाब ये था जी आज का वीलॉग। अल्लाह ताला पूरी दुनिया पर, पाकिस्तान पर, बच्चे बच्चे बेलबूटे पर अपना करम करे। अल्लाह ताला पाकिस्तान के कौमी अदारों को दस्तूर के मुताबिक चलने की तौफीक दे। अल्लाह ताला तमाम अदारों की हिफाजत फरमाए। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर कर दीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए। पसंद आए तो जनाब शेयर भी कर दो, कमेंट बॉक्स में अपना ओपिनियन भी दें, और पाकिस्तान बनाऊ प्रोग्राम में आप मेरा यानी साथ दें। ठीक है जी, ये जस्ट क्या है कि शायद तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। इंशाल्लाह जी मिलेंगे अगले व्लॉग में एक नए टॉपिक के साथ।